अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो आज हम बनाएंगे तंदूरी चिकन। वैसे तो चिकन सबको बहुत ही पसंद होता है और इसको डिफरेंट तरीक़ों से बनाना और खाना पसंद किया जाता है, लेकिन इसको तंदूरी चिकन के तौर पर अगर खाया जाए तो क्या ही बात है। कम बजट में आसान तरीके से मज़ेदार सा तंदूरी चिकन हम किस तरह से घर में तैयार करेंगे और इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, चले वो देखते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और मेरी लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैंने 1.5 किलो के करीब यानी 1 किलो 500 ग्राम के करीब चिकन लिया है, जिसमें कुछ पीसेस जो हैं वो लेग पीस हैं चिकन के और कुछ चिकन ब्रेस्ट हैं। तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप सारे पीसेस लेग पीस भी ले सकते हैं या चिकन ब्रेस्ट के साथ भी इसे बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या करना है, चिकन को अच्छी तरह से इसकी चर्बी हटा लेनी है, साफ़ कर लेना है। और अगला जो स्टेप है, इसमें हमने चिकन को कट्स लगाने हैं और कट जो हैं आपने काफ़ी डीप लगाने हैं, गहरे कट लगाने हैं, ताकि जो मसाला हम अभी इसमें लगाएंगे वो इसके कट्स में अच्छी तरह से रच जाए। तो इसलिए ये देख लें कि आपने कट जो हैं वो काफ़ी गहरे लगाने हैं। ये चिकन ब्रेस्ट पर मैं अब कट लगा रही हूँ, इसका भी आप तरीका देख लें कि मैं इसको काफ़ी डीप जो हैं वो कट लगाए हैं। तो इसी तरह से हमने अपने सारे चिकन्स को, जो पीसेस हैं चिकन के, उसको कट्स लगाकर साइड पर रखते जाना है। ये एक दफ़ा फिर मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ कि काफ़ी गहरे मैंने कट लगाए हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ ड्राई स्पाइस जो हैं वो इसमें ऐड करूँगी, जैसा कि 1 खाने का चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, 1 खाने का चम्मच कुटी लाल मिर्च, 1 खाने का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, गरम मसाला 1 खाने का चम्मच, धनिया पाउडर 1 चाय का चम्मच, आमचूर पाउडर 1 खाने का चम्मच, नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लें या फिर 1 खाने का चम्मच, टिक्का बोटी मसाला जो है वो 1 खाने का चम्मच इसमें जाएगा। इसमें कचरी पाउडर शामिल होता है जो कि गलाने में, चिकन को गलाने में हेल्प करेगा, या फिर इसकी जगह पर आप गलाने के लिए पपीते का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें ऑरेंज फूड कलर शामिल करूंगी जो कि ऑप्शनल है। मैंने 1/4 चाय का चम्मच लिया और यहाँ पर मेरे पास आधी प्याली दही की है जो इसमें शामिल करेंगे। गाढ़ी वाली दही अगर आप लें तो वो ज़्यादा अच्छा है। तो साथ ही मेरे पास 4-5 कुटी हुई हरी मिर्चें हैं, ये आप अपनी टेस्ट के मुताबिक भी शामिल कर सकते हैं। और 1 चाय का चम्मच जो है वो अदरक पेस्ट का है और 1 लेमन जो है इसमें मैं ऐड करूँगी। तो सबसे पहले एक बर्तन में हम दही शामिल करेंगे और साथ ही इसमें कुटी हरी मिर्चें जो मैंने आपको बताई थी वो इसमें डाल देंगे और साथ ही अदरक पेस्ट जो है वो इसमें शामिल कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये जो ड्राई स्पाइसेस मैंने आपको दिखाए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं तो फिर हम इसमें अपनी बाकी चीज़ें शामिल करेंगे। तो अब यहाँ पे मैंने 2 से 3 टेबल स्पून ऑयल के लिए हैं, जो कि ऑयल जो है चिकन के मसालों को अच्छा सा मिक्स करने में मदद देगा और साथ में हमारे चिकन को अच्छा सा लुक भी देगा। और अब क्या करना है, अब इसमें हमारे जो चिकन के पीसेस हैं वो बारी बारी करके हमने शामिल करते जाना है। और इसके लिए बर्तन जो है वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए, खुले मुंह वाला होना चाहिए, ताकि चिकन को हम अच्छी तरह से मसाला लगा सकें। अब हमने चिकन को मसाज करते जाना है और कोशिश करनी है कि कट्स जो हैं उसमें अच्छी तरह मसाला रच जाए और कट्स के अंदर हमने मसाले को बाकायदा भरना है। और कुछ घंटों के बाद जब ये मैरिनेट हो जाएगा और फिर तभी ये अच्छा सा चिकन तंदूरी तैयार होगा। जितना भी मसाला आपने कोशिश करना है चिकन को अच्छी तरह से लग जाए। इसी तरह सारे चिकन को आपने मसाला लगाते जाना है। यहाँ पर मेरे पास आधा कटा हुआ लेमन है जो इसमें मैं शामिल कर रही हूँ। लेमन जूस को आप मसाले में पहले भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको इस पॉइंट पर जो है लेमन को शामिल करूँगी, पूरे लेमन को। एक पूरा लेमन आपको दिखाया था ना, वो पूरा लेमन जूस इसमें आपने शामिल कर देना। तो अब हमने चिकन को रेस्ट पर लगा देना है 2 घंटे तकरीबन। आप इसको
ضرور ریسٹ دیں، اس کے بعد اسے بنائیں. لیکن اگر آپ اوور نائٹ اسے رکھیں گے فریج میں اور اگلے دن بنائیں تو اس کا رزلٹ بہت ہی اچھا آئے گا، بہت ہی ٹیسٹی اور یمی بنے گا. تو میں نے اسے کور کر کے کچھ گھنٹوں کے لیے فریج میں رکھ دیا تھا. یہ کچھ اس طرح سے نظر آ رہا ہے. سارے مسالے جو ہیں اس میں بہت اچھے سے رچ چکے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا اچھا تیار ہوا ہے. میں چکن تندوری کو اوون میں بنا رہی ہوں، تو اس کے لیے میں نے ایک جالی والی ٹرے لی ہے. اس پہ میں نے ایلومینیم پیپر جو ہے وہ لگا دیا ہے اور اس پہ چکن کے پیسز جو ہیں وہ اس پہ لگا دیے ہیں، اور مسالہ جو بچا ہوا ہے وہ اس پہ لگا رہی ہوں اس کے پیسز پہ، تاکہ اوپر سے مسالہ جو ہے بہت اچھا سا چکن پہ لگ جائے. اس کو میں نے پری ہیٹ کر لیا تھا اوون کو. یہاں پر میں نے چکن کی ٹرے کو اوون میں لگا دیا ہے، اور آپشن جو ہے میں نے گریل کا کر کے اس کو 300 سیلسیس پہ پہلے میں ایک سائڈ سے 15 منٹ پکاؤں گی، اور پھر پک جانے کے بعد اس سے میں ٹرن کروں گی اس کے سارے پیسز کو، اور پھر 15 منٹ کے لیے میں دوسری سائڈ پر چکن کو پکاؤں گی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس کے سارے پیسز کو ٹرن کیا ہے تاکہ دوسری سائڈ سے بھی یہ اچھی طرح سے پک جائے. کتنی اچھی، کتنی پیاری سی لک اس پہ آئی ہے. تو اب میں اس کے پیسز پہ آئل لگا رہی ہوں. کچھ آئل ہم اس میں پہلے بھی شامل کر چکے ہیں، اور یہ خوبصورت سی لک دینے کے لیے اس کو آئل لگایا جا رہا ہے. تو اس کو 15 منٹ کے لیے ہم مزید اوون میں لگائیں گے. تو یہاں پہ بن رہا ہے جی تندوری چکن. تندوری چکن کے لیے ایک کوئلہ چاہیے جس کو میں گرم کر لوں گی، اس کو جلا لوں گی اچھی طرح سے. پھر اوون میں اس کو رکھ کر کچھ ڈراپس آئل کے ڈال دوں گی تاکہ ہمارے چکن میں اچھا سا کوئلے کا ذائقہ آئے. یہاں پر میرے پاس کچھ لیفٹ اوور مسالہ تھا چکن سے جو بچا تھا، اس کو میں بوائلڈ جو ہیں پوٹیٹوز اس پر منی سائز کے ہیں، اس پہ ڈال کے میں تھوڑا سا اس کو اسپائسی بنا رہی ہوں، اور گرل پین پہ میں اس کو گرل کر لوں گی تاکہ جب ہمارا تندوری چکن تیار ہو اور ساتھ میں بوائل پوٹیٹوز بھی ساتھ میں اس کو خوبصورت سا لک دیں. تو یہاں پر ہمارا چکن تیار ہے، چکن تندوری ریڈی ہو چکا ہے. آپ اس کی لک دیکھیں، یہ کتنا زبردست سا تیار ہوا ہے. یہاں پر ہمارے منی گرلڈ پوٹیٹوز بھی تیار ہیں. یہ چکن کے ساتھ کتنی خوبصورت سا لک دے رہے ہیں، اور یہ بہت ہی مزیدار اسپائسی بنے ہیں. اس کو اور بھی ٹیسٹ فل بنانے کے لیے اس پوائنٹ پہ میں اس پہ لیمن ڈال رہی ہوں، اور لیمن جو ذائقہ دے گا اس پوائنٹ پہ وہ آپ بس دیکھ سکتے ہیں، اور جب آپ بنائیں گے اور کھائیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا. اس پہ تھوڑا سا میں نے چاٹ مسالہ بھی ڈالا ہے جو کہ اس کے فلیور کو اور بھی انہینس کرے گا. آپ کو ایک میں پیس توڑ کر بھی دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں کتنا اچھا سا یہ گرل ہوا ہے، کتنا اچھا سا تندوری چکن بن کر تیار ہوا ہے، جس کو آپ ریسٹورنٹ میں اتنے پیسے دے کر اور اتنا وقت لگا کر آپ جاتے ہیں اور کھاتے ہیں. تو اس کو آپ صاف ستھرے طریقے سے گھر میں کیسے تیار کر سکتے ہیں، تو آج آپ نے یہ دیکھا. تو انشاءاللہ اس ریسیپی کے بعد آپ نے بہت ہی کم بجٹ میں گھر کے انگریڈینٹ کے ساتھ تندوری چکن گھر میں آپ نے انشاءاللہ تیار کر لینا ہے. آئی ہوپ کہ میری یہ ریسیپی آپ کو بہت پسند آئے گی اور آپ اسے بار بار بنائیں گے. انشاءاللہ یہ آپ کو بہت پسند آئے گی. آپ اسے کمنٹ کر کے بتائیں کہ یہ آپ کو کیسی لگی. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر سے ملتی ہوں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.